बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं साकिब बशीर। आज नाजरीन हम बात करेंगे जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उन्होंने बड़ा ख़िताब किया और आइन की जो अहमियत है उस पर रोशनी डाली। आइन, इस्लाम और बुनियादी हुकूक, इस टॉपिक पे उन्होंने बात की। इसके अहम पॉइंट्स मैं आपके सामने रखूँगा, लेकिन इस जो आज की तकरीब थी इसके तनाजुर में हाई कोर्ट हमला जो मामला है उसको मामूल पर लाने की कैसे कोशिश की है इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने। दूसरा पॉइंट हम उस पर बात करेंगे, और एक तीसरा पॉइंट है वो ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस जो हैं, चीफ जस्टिस हैं, दीगर जजेस हैं, उन्होंने आज तकरीब में शिरकत नहीं की। इसका क्या तासुर गया है, इन तीनों पॉइंट्स पे हम बात करेंगे। सबसे पहले जो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा हैं, उनके जो पॉइंट्स हैं या उनकी जो स्पीच थी उस पे बात करने से कबल मैं आपको बताता हूँ कि कैसे जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के जो सदर हैं जाहिद राजा, उन्होंने जो मामला है जो 8 फरवरी को हमला हुआ था हाई कोर्ट को, उस पर मामूल पर लाने के लिए ये इकदाम उठाया है। उन्होंने जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा उनको दावत दी, वो तशरीफ़ लाए। 2 रोज़ कबल जो वकला हैं और जो सदर हैं बार के, वो फूल लेकर चीफ जस्टिस के ब्लॉक में गए, चीफ जस्टिस से मुलाकात की कोशिश की, और उन फूलों का मकसद ये था कि हालात मामूल पर लाने की कोशिश जो है वो की जाए। तो उसी फूलों के साथ ही इनविटेशन लेटर भी, इनविटेशन भी कार्ड भी था कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा 9 अप्रैल को इस्लामाबाद हाई कोर्ट आ रहे हैं तकरीब में, तो आप भी तशरीफ़ लाए। उसके बाद हमारी मुलाकात हुई जो जाहिद राजा है उनसे, तो उन्होंने ये कहा कि मैंने इनविटेशन जितने जजेस हैं हाई कोर्ट के तमाम जजेस को फ़र्दन इनविटेशन बाकायदा तौर पर वो भिजवा दिया है। अब देखते हैं कि वो आएंगे या नहीं। और बार का भी यही था कि वो अगर जजेस आ जाते हैं तो चीज़ें जो है वो सेटलमेंट और मामूल पर आने की तरफ गामजन हो जाएंगी, और हम भी इंतज़ार में थे कि इस मामले में क्या होता है, लेकिन उसके जो है वो बरक्स हुआ। दूसरी बात यह है कि जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जो जजेस हैं या दूसरे, इसमें कोई रिटन चीज़ तो नहीं है, लेकिन कोई प्रोटोकॉल के हवाले से दोस्तों से मेरी बात हुई, सीनियर दोस्तों से भी, तो उन्होंने बताया कि जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस इस तरह जब आते हैं तो हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार या जजेस उनको भी पहले बता दिया जाता है या उनके साथ एक कोऑर्डिनेशन का सिलसिला होता है। उसके हवाले से कंफर्म तो नहीं है, लेकिन अगर कोऑर्डिनेशन होती तो चीफ जस्टिस या कोई भी जो जज हैं हाई कोर्ट के, वो आज उस तकरीब में मौजूद होते, लेकिन वो आज वहां पे मौजूद नहीं थे। तो बुनियादी तौर पर जो बार का मकसद था कि जो हाई कोर्ट हमला केस है उसके बाद के हालात मामूल पर आएँ, जो जजेस हैं उनके साथ मामलात जो है वो बेहतर हों, चीफ जस्टिस के साथ मामलात बेहतर हों। वकला गिरफ्तार हैं, बहुत सारे अभी जो है उनके साथ मिसकंडक्ट की कार्रवाई चल रही है, कुछ के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाइयाँ चल रही हैं। तो अभी आने वाले दिनों में भी कुछ चीज़ें जो है इनिशिएट हो सकती हैं, तो इन तमाम को जो वापस लाने की कोशिश वो कर रहे थे। लेकिन बुनियादी तौर पर ना तो जो कोई जो जजेस में से तकरीब में शामिल था हाई कोर्ट के, ना उससे तकरीब से कबल किसी से जो है वो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की मुलाकात हुई, ना तकरीब के बाद जो है ये तो की जा रही थी कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा यहाँ पे आएंगे तो हो सकता है कि कहीं जो चाय पे मुलाकात हो जाए जजेस की, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। और जो तासुर था, जो मामला था कि वो मामला सेटलमेंट की तरफ जाएगा, उसके कोशिशों को मतलब तरवीज मिलेगी, लेकिन ऐसा बज़ाहिर हमें ऐसा नजर नहीं आया। तो इससे ये लगता है कि ये चीजें आगे चलेंगी। इसी के साथ ये हुआ कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा उनकी जानिब से आज स्पीच की गई, आइन की अहमियत पे, इस्लाम और बुनियादी हुकूक पे बात की गई, लेकिन ऐसा हुआ कि जो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा हैं उन्होंने हाई कोर्ट हमला के मुतालिक या वकला का जुडिशरी के हवाले से जो मामला था उससे मुतालिक एक लफ्ज़ भी नहीं कहा। तो अब देखते हैं आने वाले दिनों में इस मामले में क्या होगा। तो अब जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की जो स्पीच है, हमारा अहम पॉइंट, उस पर आते हैं। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने अपनी स्पीच में बड़ी अहम चीज़ें उठाई हैं, वो फर्दन मैं आपको बता देता हूँ, नुकात बता देता हूँ कि उन्होंने कहा कि कायद-ए-आज़म ने पाकिस्तान बनाया, आज उसका निसफ़ है, मतलब 1971 में जो आज बांग्लादेश है वो हमसे अलग हो गया था, और वो जो कायद-ए-आज़म ने पाकिस्तान बनाया था आज उसका निसफ़ है, क्योंकि माजी में लोगों की हवस ने आइन को तोड़ा और आइन का तहफ़्फ़ुज़ करने वालों ने अपनी कसम जो है वो तोड़ी, ये कहा उन्होंने। और एक साहब आते हैं आइन को इधर कर देते हैं, दूसरे आते हैं आइन को दूसरी
طرف کر دیتے ہیں اور ہم یہ کہتے ہیں یہ آپ یہ نہیں کر سکتے، یہ آئین سے غداری ہے جس کی نہ صرف دنیا بلکہ آخرت میں بھی سزا ملے گی۔ یہ پوائنٹ تھا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا۔ آگے جا کر وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کا آئین 50 سال کا ہو گیا، ہم نے نہ آئین پاکستان سیکھا نہ ہی آئین کا ترجمہ پڑھا، مجھے نہیں لگتا کہ کسی بھی اسکول میں آئین پاکستان پڑھایا جاتا ہے اس وقت۔ تو اسی کے ساتھ انہوں نے ایک چیز کہی کہ ان کی جو مسز ہیں وہ ایک امریکن اسکول ہے کراچی میں، اس میں پڑھاتی تھیں، تو وہ کہتے ہیں کہ ان سے میں نے ایک دفعہ پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ وہاں پہ آئین باقاعدہ طور پر بچوں کو پڑھایا جاتا ہے، لیکن وہ آئین امریکن آئین ہے، کیونکہ امریکن اسکول ہے تو امریکن آئین جو ہے وہ وہاں پہ پڑھایا جاتا ہے۔ آگے جا کر انہوں نے یہ بھی کہا کہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ انہوں نے یہ کہا کہ اسلام نے ہمیں سکھایا تمام انسان برابر ہیں۔ قائد اعظم کے الفاظ کی عکاسی ہمیں اپنے آئین میں نظر آتی ہے اور آئین کے تحفظ کی قسم کھانے والوں پر اس کی پاسداری بھی ضروری ہے، اور ہم جس آئین کو ہم میں سے جو بھی آئین کو توڑے گا اس پر آرٹیکل 6 کا اطلاق ہوگا اور اس کی سزا دنیا میں بھی ہے اور آخرت میں بھی ہے، وہ جو پہلے بات میں نے آپ کی۔ آگے جا کر یہ کہتے ہیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کہ آئین کسی کو بلا وجہ گرفتار نہ تعویل میں لینے کی اجازت دیتا ہے، اور قائد اعظم اور ان کے ساتھی اسلامی نظام لائے تھے، اسلام میں جاسوسی بھی بنا ہے، حلف اٹھانے والوں پر آئین کی پاسداری لازم ہے، اور معاشرے پر ہر طرح کی جو عدل کے بغیر جو ہے وہ معاشرہ نہیں چل سکتا، یہ کہا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے۔ آگے جا کر انہوں نے وہی بات کی کہ ہم آئین کے ساتھ وہی سلوک ہم نے کیا جو قرآن کریم کے ساتھ کرتے ہیں کہ، اور آگے جا کر یہ کہا کہ جب تک آئین نہیں پڑھیں گے آپ کو پتہ نہیں چلے گا کہ آئین ہے کیا۔ تو ان کو اس کی مثال انہوں نے یہ دی کہ کوئی بھی قرآن پاک ہے، اللہ کی لاریب کتاب ہے، اس کو ہم بڑی جو غلاف کے ساتھ خوبصورت غلاف میں رکھتے ہیں لیکن پڑھتے نہیں ہیں، سمجھتے نہیں ہیں، اس کا ترجمہ نہیں سمجھتے، اس پر عمل نہیں کرتے۔ تو اسی طرح ہم نے آئین کو رکھا ہوا ہے۔ آگے جا کر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم آئین شکنی کریں گے کہ وہ غداری کے زمرے میں آئے گی، اور آئین سے غداری نہ صرف اس جہاں اگلے جہاں بھی اس کی سزا ملے گی۔ اگر آئین کو ہٹا دیں، یہ بڑا امپورٹنٹ معاملہ ہے کہ اگر آئین کو ہٹا دیں تو وفاق بھی ٹوٹ جاتا ہے اور پاکستانیت بھی ختم ہو جاتی ہے۔ آئین کا تحفظ کرنا ہر پاکستانی پر لازم ہے، اس لیے اس کا تحفظ ضروری ہمیں کرنا چاہیے۔ اسلام اور ہمارا آئین بالکل ساتھ ساتھ چل رہے ہیں، کوئی فرق نہیں ان دونوں میں، یہ کہا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے۔ اور یہ کہا کہ انوائرمنٹل اصول کی جو آج کل بات ہوتی ہے دنیا بھر میں 1400 سال پہلے جو ہے وہ ہمیں بتا دی گئی، ہمارے مذہب نے ہمارے اس بتا دی۔ اسی طرح اپنے اثاثے جو سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پر انہوں نے ڈالے، ان کو اس کے حوالے سے بھی انہوں نے بتایا۔ اور آگے جا کر یہ کہتے ہیں کہ مغرب میں اسلام نہیں لیکن عدل کا نظام رائج ہے۔ انہوں نے لندن میں اپنے جو چلان ہوا تھا اس کی بھی مثال دی، کیسے جو ہے وہ وہاں پر جو پولیس افسر جو ہے کسی کو بھی ہینڈل کرتا ہے۔ آگے جا کر یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر ہم جھوٹ بولنا چھوڑ دیں تو دیگر برے کام بھی ہم جو ہے وہ چھوٹ جائیں گے، اس میں اصلاح کا پہلو جو ہے وہ نکل آئے گا۔ لٹریسی ریٹ پر بھی بات کی کہ یہاں پر لٹریسی ریٹ بہت کم ہے۔ مغرب کی مثال جو ہے انہوں نے کہا کہ میں نہیں دیتا، لیکن سری لنکا میں بھی لٹریسی ریٹ 100% ہے، اور اس طرف جو ہے ہمیں سوچنا چاہیے۔ تو یہ آج کی جو سپیچ تھی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی بڑی امپورٹنٹ تھی، آئین سے متعلق، آئین، اسلام اور بنیادی حقوق، جو ان کے پوائنٹ سے بہت زبردست تھے اور ویلڈ پوائنٹ تھے، اور میرا خیال یہ ہے کہ ان پر ہمیں عمل بھی کرنا چاہیے، آئین کو پڑھنا بھی چاہیے، لیکن ہائی کورٹ حملہ معاملہ اور ججز کا نہ آنا اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا ہائی کورٹ حملہ کے حوالے سے ایک لفظ بھی نہ کہنا، یہ چیزیں سوالات اپنی جگہ باقی ہیں۔ تو یہ ہماری ویڈیو تھی، آپ کامنٹ کیجئے گا، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ بہت شکریہ۔